Language recordings. देखो, सुनो और जियो। बाइबल की तस्वीरी कहानी, पहली किताब। दुनिया का आगाज। दोस्तों, आदाब। आइए और इब्तिदा में इस जमीन पर बसने वाले लोगों के मुताल्लिक सीखें। हम उनसे एक सच्चे खुदा के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं। लाल किताब वाली तस्वीरों को देखिए और जब आप ये आवाज सुनें तो अगली तस्वीर देखें। शुरू करें। तस्वीर नंबर 1। आदम और जानदार। इब्तिदा में जमीन पर कुछ नहीं था, सिर्फ खुदा था। खुदा एक है, वो रूह है। हम उसे नहीं देख सकते। खुदा हर चीज पर कादिर है, वो सब कुछ जानता है और हर जगह मौजूद है। खुदा ने आसमान और जमीन पर हर चीज बनाई। खुदा ने जमीन की मिट्टी से एक इंसान बनाया। खुदा ने इंसान को ऐसी रूह अता की कि वो उसे जान सके। उसके ख्यालात और उसकी ख्वाहिशात खुदा की मानिंद थीं। खुदा ने इंसान का नाम आदम रखा। आदम ने तमाम जानवरों के नाम रखे जिनको खुदा ने बनाया था। खुदा ने आसमान में भी तमाम रूहें और फरिश्ते बनाए। खुदा की बनाई हुई हर चीज बहुत अच्छी थी। तस्वीर नंबर 2। आदम के लिए एक साथी। खुदा ने आदम को एक बाग में रखा जिसकी वो हिफाजत करता था। वहां हर किस्म के नर और मादा जानवर थे, लेकिन आदम के लिए कोई अच्छा साथी नहीं था। बस खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी। फिर उसने आदम की एक पसली निकाली। खुदा ने आदम की पसली से एक औरत बनाई और वो उसे आदम के पास लाया ताकि वो उसकी साथी बने। वो दोनों नंगे थे, लेकिन वो इससे बेखबर थे। वो खुदा से दोस्तों की तरह बातें करते थे। उस खूबसूरत जगह में कोई दुख, बुराई या मौत न थी। तस्वीर नंबर 3। शैतान सांप के रूप में। खुदा ने आदम से कहा, तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का कभी न खाना, क्योंकि जिस रोज तूने इसमें से खाया तू मरा। शैतान एक आसमानी फरिश्ता था, लेकिन उसने खुदा से बगावत की। वो खुदा का मुखालिफ बन गया। शैतान औरत के पास एक खूबसूरत सांप की शक्ल में आया। उसने औरत को फरेब दिया और कहा कि वो नहीं मरेगी। उसने उसे दरख्त का फल खाने पर राजी कर लिया। औरत ने फल का कुछ हिस्सा आदम को भी दिया। उन्होंने खुदा की नाफरमानी की और जैसा खुदा ने फरमाया था, उनकी रूहें पजमुर्दा हो गईं। वो शर्मसार हुए क्योंकि वो नंगे थे और उन्होंने अपने आप को खुदा से छिपाया। तस्वीर नंबर 4। आदम और हव्वा बागे अदन से निकाल दिए गए। खुदा ने आदम और औरत को बागे अदन से बाहर कर दिया। उसने आदम से कहा, क्योंकि तूने इस दरख्त में से खाया, इसलिए जमीन तेरे सबब से लानती हुई। तुझे इसकी पैदावार हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करना होगी। खुदा ने औरत से कहा, मैं तेरे दर्द ज़ेह को बढ़ाऊंगा। और सांप से कहा, इसलिए कि तूने ये किया, तू मलाऊन ठहरा,
تو اپنے پیٹ کے بل چلے گا۔ سانپ آدم کا دشمن بن گیا۔ آدم نے عورت کا نام حوا رکھا، جس کا مطلب ہے زندگی۔ حوا کے ہاں بچے پیدا ہوئے جو ہم سب کے باپ دادا ہیں۔ ہم آج بھی خدا سے جدا ہیں اور ہم بھی آدم کی مانند خدا کے نافرمان ہیں۔ خدا نے وعدہ کیا کہ ایک روز وہ ایک شخص کو بھیجے گا، وہ شیطان پر فتح پائے گا اور ہمارا خدا سے دوبارہ ملاپ کرائے گا۔ وہ شخص خداوند یسوع مسیح ہے۔ تصویر نمبر 5، نوح کی کشتی۔ آدم کی اولاد نے شیطان کے طریقے اختیار کر لیے۔ صرف ایک شخص نے خدا کے حکموں پر چلنے کی کوشش کی، جس کا نام نوح تھا۔ خدا نے نوح سے کہا، میں نے انسانوں کو ختم کر دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ زمین ان کے ظلم سے بھری ہوئی ہے۔ اپنے لیے ایک کشتی بنا، میں زمین پر پانی کا طوفان لانے والا ہوں۔ میں ہر جاندار کو تباہ کر دوں گا۔ اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں اور ان کی بیویوں کو لے کر کشتی میں چلا جا۔ پرندوں اور جانوروں کی ہر قسم میں سے ایک ایک نر اور ایک ایک مادہ بھی ساتھ لے، تاکہ ان کی نسل قائم رہے۔ نوح نے سب کچھ خداوند کے حکم کے مطابق کیا۔ تصویر نمبر 6، بہت بڑا طوفان۔ نوح نے لوگوں کو خبردار کیا کہ خدا ان کو تباہ کرنے والا ہے، لیکن وہ بدی سے باز نہ آئے۔ نوح اور اس کا خاندان اور تمام جانور کشتی میں داخل ہو گئے۔ خدا نے انہیں کشتی کے اندر بند کر دیا۔ تب ایک طوفانی بارش شروع ہوئی۔ 40 دن اور 40 رات تک شدید بارش ہوتی رہی۔ زمین کے نیچے سے پانی کے چشمے ابل پڑے۔ ساری زمین پر ایک بہت بڑا سیلاب برپا ہوا۔ چرند پرند اور انسان سب کے سب زمین پر سے مر مٹے۔ صرف نوح اور وہ تمام جو کشتی میں سوار تھے باقی بچے۔ تصویر نمبر 7، قوس قزح اور خدا کا وعدہ۔ بارش بند ہوئی اور زمین 1 سال کے بعد سوکھ گئی۔ نوح اور اس کا خاندان اور سب جانور کشتی سے باہر آ گئے۔ نوح نے خدا کے حضور قربانیاں چڑھائیں اور خدا خوش ہوا۔ خدا نے آسمان پر قوس قزح نمودار کی اور اس نے کہا، میں آئندہ کبھی ایسے سیلاب سے تمام جانداروں کو تباہ نہ کروں گا۔ جب بھی قوس قزح نمودار ہوگی، یہ مجھے تم سے کیا ہوا وعدہ یاد دلائے گی۔ دوستو، جب بھی آپ آسمان پر قوس قزح کو دیکھیں تو آپ بھی اس بات کو جان لیں کہ خدا دنیا کا انصاف کرے گا۔ آئندہ وہ دنیا کو آگ سے تباہ کرے گا۔ تاہم وہ لوگ جو ایماندار ہیں اور خدا کے حکموں پر چلتے ہیں، انہیں اس بات سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ خدا نے ہمیں بچنے کی ایک راہ بتائی ہے، اور وہ راہ خداوند یسوع مسیح ہے۔ تصویر نمبر 8، بابل کا برج۔ نوح کے بیٹوں کی بہت سی اولاد تھی۔ خدا نے انہیں ساری زمین پر رہنے بسنے کے لیے کہا، لیکن وہ لوگ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہونا چاہتے تھے۔ انہوں نے ایک شہر تعمیر کرنے کا ارادہ کیا اور ایک برج جس کی